اور مصطفیٰ ہے مرتضیٰ ہے سیدہ حسن مصطفیٰ ہے مرتضیٰ ہے سیدہ حسن ہے نوری ہے سارا گھرانہ نوری ہے سارا گھرانہ میرے خواجہ بچا ہے دیوانہ میرے خواجہ کا اب کیسے کیسے لوگ آئے دامن اسلام میں کہتے سبحان اللہ اس لیے کہ جو بھگانا چاہتے تھے جو بیٹھنے نہیں دینا چاہتے تھے جب انہوں نے چہرہ دیکھا ہے جلوہ دیکھا ہے تو پھر کچھ اور نہیں نبی کا کلمہ پڑھا اور آل نبی کے دیوانے ہو گئے کیسے کیسے لوگ آئے دامن اسلام میں کیسے کیسے لوگ آئے دامن اسلام میں ہو گیا جب ہند آنا ہو گیا جب ہند آنا میرے خواجہ آپ کا کتنا سبحانہ میرے خواجہ آپ کا اور ساری دنیا یاد رکھے گی کرامت آپ کی ساری دنیا یاد رکھے گی کرامت آپ کی ساری دنیا یاد رکھے گی کرامت آپ کی کاسے میں ساگے بلانا کاسے میں ساگے بلانا میرے خواجہ آپ کا نوری ہے سارا گھرانہ میرے خواجہ آپ کا اور یہ شمیم خط فضیلت کیا بیان تیری کرے یہ شمیم خط فضیلت کیا بیان تیری کرے یہ شمیم خط فضیلت کیا بیان تیری کرے ساقیے کو سے ہے نانا ساقیے کو سے ہے نانا میرے خواجہ آپ کا نوری ہے سارا گھرانہ میرے خواجہ آپ کا خواجہ ہندو دربار ہے آلہ تیرا کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا اللہ نے جنہیں توفیق دی وہ در غریب نواز سرکار میں حاضر ہیں ہم سب یہاں سے اس بارگاہ میں خراج عقیدت و محبت پیش کریں گے اور انشاءاللہ پرسوں 6 رجب کو 11 بجے آپ کی مسجد میں کل شریک ہوگا اس میں آپ شریک ہوں اور ثواب داریں حاصل کریں ساری کائنات میں یا ساری کائنات سے لوگ بارگاہ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ میں حاضر ہوتے ہیں اور اپنی قسمت کا اپنے مقدر کا ستارہ عود ثریا پر لے جاتے ہیں ہندوستان کی ایک مشہور خانقاہ برکاتیہ کے ایک عظیم بزرگ سید آل رسول مارہ ربی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ سرکار غریب نواز جب سفر پر تھے اور بغداد شریف پہنچے اور سرکار بڑے پیر سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی اور
वो दौर था कि सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला ज़ईफ़ी के आलम में, यानी आप बुढ़ापे के आलम में, और सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला जवानी के आलम में, जब ये दोनों शख्सियतें, जब ये इन दोनों जात की मुलाकात हुई तो सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अपने खादिमों से फरमाते हैं कि मेरा खालाजाद भाई हसन संजरी आया है, उसे मेरे खास हुजरे में ठहराया जाए। आप फरमाते हैं कि 3 दिन तक आपने उस हुजरे में कयाम किया, और चौथे दिन जब आप आने लगे तो सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला ने आपको सीने से लगाया, और लगाने के बाद फरमाया मेरे भाई, मेरे नाना ने जहां आपकी ड्यूटी लगाई है आप वहां तशरीफ ले जाए और वहां पर बसने वाले लोगों को इस्लाम की दावत दे, कुरान की दावत दे, अल्लाह की तरफ बुलाए। और जब आप बुलाने के लिए वहां पर पहुंचेंगे लोग मुखालफत करेंगे, लोग आपसे नाराज होंगे, मगर आपको वापस नहीं पलटना है, मुस्तफा के जामे इश्क का जाम पिलाना है और दीवाने रसूल पैदा करना है, दीवाने रसूल पैदा करना है। आगे फरमाते हैं सरकार गौसे आज़म, और ये मैं नहीं बोल रहा, ये मारहरा के ताजदार बोल रहे हैं जो किताबें बता रहे हैं। आप फरमाते हैं सैयद आले रसूल मारहरा रहमा के जब रुखसत करने लगे तो सरकार को उसके पास रज़ी अल्लाह ताला ने एक जुमला और फरमाया, मेरे भाई अब जा रहे हो, जब पहुंच जाओगे और दोबारा जब हज का इरादा करोगे और इधर से गुजरोगे तो हमारी और आपकी जाहिरी मुलाकात नहीं हो पाएगी, जाहिरी मुलाकात नहीं हो पाएगी। और यहीं से एक बात और पता चलती है कि सरकार गरीब नवाज का सरकार गौसे आजम से बड़ा गहरा ताल्लुक है, आप खालाजाद भाई भी हैं। सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला ने आपको रुखसत किया, आप चलने लगे, एक जगह सफर में आई जिसका नाम समाना था। वहां जब आप सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला पहुंचे ना, तो आपकी चंद लोगों की टोली, चंद लोगों का ग्रुप, तकरीबन 40 लोगों का, और जब जिस इलाके में पहुंचता ना लोग हैरत ज़दा होकर देखते थे कि ये जाने वाले हैं कौन। समाना की धरती पर मेरे गरीब नवाज सरकार ने एक दरख्त के नीचे कयाम पजीर हुए, तो जो बादशाह था ना उसे पता चला, तो उसने आपको वापस भेजने की और हर तदबीर इख्तियार की कि आप उसका शहर छोड़ दें, उसका इलाका छोड़ दें। जब किसी में कामयाब ना हुआ ना तो उसने मक्र किया और उसने कहा अब ऐसे नहीं, अब दावत देकर बुलाया जाए और इन्हें मुनाफिकत के साथ इन्हें जहर पिलाया जाए। जब जहर पी लेंगे, ये उनका दिमाग बोल रहा था, ये उनका शूर बोल रहा था कि हम जहर, अगर हमने जहर पिला दिया तो इनका इंतकाल हो जाएगा। उसे पता ही नहीं था जिसका भेजने वाला अल्लाह का रसूल हो उसका कोई रास्ते में क्या कर सकता है। आपके पास एक नुमाइंदा भेजा, उसने अपने किसी सिपाही को भेजा और भेजने के बाद कहलवाया कि बादशाह आपकी दावत करना चाहता है, वो चाहता है कि आप उसके महल में विराजमान हो जाएं, महल में तशरीफ लाएं और बादशाह के साथ खाने के लिए आपको इनवाइट किया जाता है, आपको दावत दी जाती है। सरकार गरीब नवाज की बारगाह में जब बादशाह का नुमाइंदा पहुंचा तो उसने जब कहा तो सरकार गरीब नवाज ने फरमाया कि मैं दावत कबूल करता हूं, इसलिए कि मेरे मुस्तफा की सुन्नत है, इसलिए कबूल कर रहा हूं। मैं खाने की दावत कबूल कर रहा हूं, बाकी और किसी चीज की दावत कबूल नहीं कर रहा हूं। और महल में नहीं आऊंगा, महल के बाहर तुम्हारा बादशाह भी आएगा, हमारी जमात में जितने लोग हैं ये भी आएंगे, हम सब बैठकर खाना खाएंगे। आओ देखो, जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह उसका हो जाता है, जो रसूल कायनात से प्यार करने लगता है, जो नबी का दीवाना हो जाता है, नबी के आज़म के फरमान पर अमल करता है। और गरीब नवाज सरकार की जात तो वो जात है, वो शख्सियत है, वो जात है कि खुद मेरे सरकार ने गरीब नवाज सरकार को यहाँ पर भेजा है, मेरे मुस्तफा ने भेजा है। आप
وہ وقت آیا جب آپ دعوت کے لیے بادشاہ کے محل کے قریب تشریف لے گئے. بادشاہ نے ایسا کھانا تیار کروایا. بادشاہ چونکہ بادشاہ تھا, کھانا تیار کروایا ایک دسترخوان پر. سارے لوگ بیٹھ گئے. سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کھانے کی دعوت قبول کی ہے, زہر کی دعوت قبول نہیں کی ہے. میں نے کھانے کی دعوت قبول کی ہے, زہر کی دعوت قبول نہیں کی ہے. اس لیے کھانا میرے لیے اور زہر جس نے ڈالا ہے اس کے لیے. اب جب سرکار غریب نواز نے یہ فرمایا نا اور کھانا کھا لیا, کھانا کھا کے چلے آئے, بادشاہ ہر طرف, بادشاہ کی ہر طرف ذلالت ہونے لگی, رسوائی ہونے لگی. بادشاہ نے جب دیکھا کہ زہر سرکار غریب نواز نے الگ کر دیا ہے تو وہی زہر پی کے بادشاہ مر گیا. غریب نواز کی دونوں باتیں مکمل, کھانا میرے لیے, زہر جس نے ڈالا اس کے لیے. سرکار غریب نواز سفر کرتے ہوئے اور آگے تشریف لانے لگے, اور جب دلی سے اجمیر شریف کے لیے روانہ ہوئے نا تو ان جنگلوں میں سلطان شہاب الدین گوری کا ایک سپاہی ملا. اس نے کہا کہ میں جنگ کے لیے گیا تھا اور ہم ہار گئے ہیں اور اپنی فوج سے بچھڑ گئے ہیں. میں بھی مسلمان ہوں, آپ بھی مسلمان ہیں, آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں کہ آپ اجمیر نہ جائیں, اس لیے کہ بادشاہ بڑا ظالم ہے اور جب آپ جائیں گے تو آپ کو قتل کر دے گا. آپ کو یا تو قید کر لے گا یا تو آپ سارے لوگوں کو قتل کر دے گا. سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ شہاب الدین اپنی مرضی سے گئے تھے, میں اپنی مرضی سے نہیں, سرکار مدینہ کی مرضی سے جا رہا ہوں اور میرے پاس ہتھیار نہیں, اخلاق مصطفیٰ ہے, میں اخلاق مصطفیٰ کی بنا پر جا رہا ہوں اور بھیجنے والا اللہ کا رسول ہے, میرا لانا ہے اور جہاں ڈیوٹی لگی ہے مجھے وہاں جانا پڑے گا. وہ سپاہی بھی آپ کے ساتھ ہو لیا اور جب آپ پہنچتے اجمیر معلیٰ کی دھرتی پر پہنچے ہیں جہاں آج ہزاروں دیوانے ہوں گے اور سب کی تمنا یہی ہوگی کہ میرے خواجہ ہم خالی دامن لے کر آئے ہیں. اللہ نے آپ کو وہ قوت دی ہے, وہ طاقت دی ہے, وہ توانائی دی ہے, وہ رتبہ دیا ہے کہ آپ جس کی جانب اشارہ کر دیں اگر فقیر ہو تو بادشاہ بن جائے. اور یہ ہوا ہے وہ بارگاہ, تو وہ بارگاہ ہے جس بارگاہ میں لوگوں نے دعائیں کی ہے تو اللہ نے اندھوں کو آنکھ عطا کر دی ہے. اس بارگاہ میں حضرت اورنگزیب عالمگیر علیہ الرحمن بارگاہ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں حاضری کے لیے تشریف لے گئے. اور تشریف لے گئے نا, یہ بادشاہ تھے اور جب بارگاہ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں پہنچے تو آپ نے دیکھا ایک اندھا ہے جو بارگاہ سرکار غریب نواز میں کھڑا ہے اور دروازے پر کھڑا ہو کے صدا لگا رہا ہے. آپ نے فرمایا کہ تم کب سے یہاں کھڑے ہو اور تمہاری مراد کب سے پوری نہیں ہوئی ہے. اس نابینا شخص نے کہا تھا تقریباً 2-3 سال ہو گیا ہے میں اسی چوکھٹ پہ کھڑا ہوں اور میری سنی نہیں جا رہی ہے. بادشاہ نے فرمایا میں بادشاہ اورنگزیب ہوں, میں اندر فاتحہ کے لیے جا رہا ہوں. واپس آیا, اگر تمہیں آنکھ نہ ملی, تم بینا نہ ہوئے تو تمہارا سر مار دوں گا, تمہیں قتل کر دوں گا. اب جب جان پر بن آئی نا تو جو 2-3 سال سے وہاں کھڑا تھا اور مانگ رہا تھا, جب جان پر بن آئی اور ادھر اورنگزیب عالمگیر رحمہ بارگاہ سرکار غریب نواز میں حاضر ہوئے اور فاتحہ پڑھی. فاتحہ پڑھنے کے بعد جب واپس آئے نا, ادھر بادشاہ کے جانے کے بعد جب اس نابینا کی جان پر بن آئی تو یہ رونے لگا, عرض کرنے لگا اے پروردگار میں کئی برس سے 2-3 سال سے بارگاہ سرکار غریب نواز میں کھڑا ہوں. اے پروردگار غریب نواز کے صدقے میری آنکھیں مجھے عطا کر دے, بینائی عطا کر دے. اے پروردگار ان نیک بزرگ کے صدقے میں, نبی کے لال کے صدقے میں مجھے بینائی عطا کر دے, نہیں تو میری زندگی جانے والی ہے, میری جان جانے والی ہے. اے پروردگار میری صدا سن لے. ہوتے کرتے بارگاہ سرکار غریب نواز میں استغاثہ پیش کرتا ہے, اے سرکار غریب نواز میں 2-3 سال سے آپ کے دربار میں موجود ہوں, چاروں
आबरू कशी कर रहा हो, मगर आज तो जान पर बनाई है। बादशाह आपकी मज़ार पे है, वो आएगा तो मेरी गर्दन मार देगा। उधर से औरंगजेब आलमगीर रहमा वापस आए, और जब वापस आए तो आने के बाद क्या देखते हैं, जब हाजिरी के लिए गए थे तो उसे दिखाई ना दे रहा था, मगर जब वापस आए हैं तो नाबीना नहीं है बल्कि बीला हो गया है, बिलाई वापस आ गई है, उसे दिखाई देने लगा। आप फरमाते हैं तुझे दिखाई कैसे देने लगा? उसने कहता है बादशाह आपने दुआ की होगी, गरीब नवाज ने सुन ली, परवरदिगार ने सुन ली। बादशाह ने कहा नहीं, आज तक जो तू इस दर पे खड़ा था तो तू दिल से नहीं कह रहा था, दिल से जो आग निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है। वो अब तक सिर्फ खड़ा था, दिल से नहीं मांग रहा था। जब दिल से मांगा ना, दिल से आवाज निकली ना, तो रब्बे काबा ने कबूल कर लिया है, परवरदिगार ने कबूल कर लिया है, तुझे बीनाई अता कर दी। आप फरमाते हैं अगर तुझे दिखाई ना भी देता तो मैं तेरी गर्दन नहीं मारता, मगर मैं तेरा इम्तिहान ले रहा था। इस बारगाह में आया है तो तेरी तड़प क्या है, मांगने का तरीका क्या है? वो बारगाह है सरकार गरीब नवाज रहमा की। और आप क्या इस्तिकामत देखे, आप आके बैठे ना, हजारा बार सुना होगा आपने, आपको उठा दिया गया। यहाँ हमारे महाराजा के उठ बैठते हैं या जो भी बैठते हैं, आप यहाँ नहीं बैठ सकते। एक जुमला बोल के आप चले आए कि उठ बैठते हैं तो बैठे ही रहेंगे, और बैठे तो इस कदर बैठे रहे कि जब तक आपने दुआ नहीं फरमाई तो बादशाह की फौज उन्हें उठा ना पाई, उन्हें उन ऊँटों को खड़ा ना कर पाई। तो हमें चाहिए कि जिस गरीब नवाज सरकार ने हमारे और आपके बाप दादाओं तक मजहब इस्लाम को पहुंचाया है, कुरान को पहुंचाया है, दीन को पहुंचाया है, आज भले ही हमें धमकी दी जाए कि हम तुम्हें मिटाया जाएगा। अरे यार, जिस गरीब नवाज ने जिसको बिठा दिया, जब बादशाह ने उन्हें उठाने की ताकत ना दी तो जिन्हें बचा दिया है उन्हें भगाने की किसमें ताकत है? भगाने की किसमें ताकत है? मगर बात यह है कि हम प्यार भी तो ऐसा करें ना। आज अपनी जलालत के जिम्मेदार हम खुद हैं, हम खुद आपस में दस्तों गिरेबा है। हमसे खुद अपने भाई की तरक्की नहीं देखी जाती, हमसे खुद अपने पड़ोसी की खुशहाली नहीं देखी जाती, हमसे खुद अपने भाई का कारोबार नहीं देखा जाता। तो जब हम दूसरे का बुरा चाहेंगे, दूसरे को मिटाना चाहेंगे, वो मिटे ना मिटे, हमारा वजूद पहले मिट जाएगा। उसका बुरा हो ना हो, हमारा बुरा पहले हो जाएगा। हम सब अल्लाह की मखलूक है, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती है। मेरे मुस्तफा फरमाते हैं, मेरे रसूल फरमाते हैं कि अगर तुम ये चाहते हो कि तुम रब्बे काबा के नजदीक बुलंद हो जाओ, अल्लाह की नजर में बुलंद बाला हो जाओ, तो तुम मेरे उम्मतियों की यानी अल्लाह की मखलूक की खिदमत करना शुरू कर दो, अल्लाह तुम्हें बुलंद करता चला जाएगा। मान गया है सरकार गरीब नवाज अली रहमा, न जाने कितने लोग हाजिर होंगे और उस बारगाह से फैज मिलता है ना, हर जाने वाले को मिलता है, हर प्यार करने वाले को मिलता है। इसलिए कि नबी की आल के आस्थाने से अगर फैज नहीं मिलेगा तो फिर कहां से मिलेगा? मगर मांगना भी तो हमें दिल से चाहिए, हमें इस्तिकामत के साथ जिंदगी तो गुजारनी चाहिए। आज हर तरफ रुसवाई सिर्फ हमारी है, वजह सिर्फ ये है कि हमने अल्लाह की नाफरमानी की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की, कुरान को पढ़ना छोड़ दिया, मस्जिदों को वीरान कर दिया, मस्जिदों को इस हद तक वीरान कर दिया कि हमारी मस्जिदें आबाद नहीं हो पा रही है, मस्जिदों का पेट नहीं भरता। यार, जिस इलाके की मस्जिद वीरान हो उस इलाके वाले आबाद कैसे हो सकते हैं? कड़वी है मगर कीजिएगा। जब अल्लाह का घर आबाद ना हो तो हम कैसे आबाद होंगे? ये मस्जिदें जिन्हें हम वीरान करते हैं ना, हर चीज के लिए वक्त है हमारे पास। अगर नहीं है तो नमाज के लिए नहीं है, अगर नहीं है तो कुरान की तिलावत के लिए नहीं है,
اگر نہیں ہے تو اللہ کی عبادت کے لیے نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ مسجدیں جب ویران ہوتی ہے نا تو رب کعبہ کی بارگاہ میں ہمارے لیے یا جو لوگ ویران کرتے ہیں ان کے لیے بد دعائیں کرتی ہیں، اور جب یہ آباد ہو جاتی ہے تو یہ دعائیں کرتی ہے۔ جب اللہ کا گھر اللہ سے دعا کرے اور اللہ سنے نا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اگر چاہتے ہیں کہ آباد ہونا تو اللہ کے گھر کو آباد کریں۔ ہم اللہ کے گھر کو آباد کریں گے، اللہ ہمارے گھر کو آباد کر دے گا۔ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کا آپ مطالعہ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ایسے نہیں لوگوں نے کلمہ پڑھ لیا۔ آج تو لوگ باتیں سننے تیار نہیں ہیں، صحیح ہے کہ نہیں ہے؟ لوگ باتیں سننے تیار نہیں ہے، مگر جس نے جلوہ سرکار غریب نواز دیکھا وہ دیوانہ ہو گیا۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ صرف اتنی تھی کہ غریب نواز سرکار نے اللہ کی مانی، رسول اللہ کی مانی، فرمانے خدا و رسول پہ اپنی زندگی کو گزار دیا، اور جب تک حیات رہے بظاہر اس کائنات میں اللہ کے لیے زندگی گزارتے رہے تو انعام یہ ملا کہ قیامت تک سرکار غریب نواز کا نام زندہ رکھا جائے گا۔ 800 سال کم نہیں ہوتے ہیں، 800 سال کم نہیں ہوتے ہیں، بہت ہوتے ہیں۔ ہم سے تو ہمارے باپ کی قبر کا نشان 8 سال کے اندر بھول جاتا ہے، ہم نشان تک یاد نہیں رکھ پاتے، اور مزار سرکار غریب نواز 800 سال کے بعد ویسے ہی چمک رہی ہے، اور پورے ہندوستان ہی سے نہیں پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں۔ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ کے جب قدم رکھا نا تو کفار و مشرکین کو بڑی دقت ہوئی، بڑی پریشانی ہوئی، طرح طرح کے حربے اپنائے کہ انہیں کیسے واپس بھیجا جائے، کیسے انہیں باہر کیا جائے، یا کیسے ان کو مارا جائے۔ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے راجہ پرتھوی راج چوہان نے ایک پنڈت کو ہائر کیا اور اس سے کہا کہ تم بڑا جادو تنتر منتر جانتے ہو، اگر ان کو باہر کر دو گے، اگر ان کو ہرا کر واپس بھیج دو گے تو تم جو چاہو گے تمہیں بادشاہی محل سے عطا کیا جائے گا، تمہیں دیا جائے گا، تمہیں وہ چیز تمہارے نام کر دی جائے گی۔ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساگر جو تالاب تھا اس کے کنارے موجود ہے، وہ آیا اور اپنے چیلوں کو لے کے آیا، اور آنے کے بعد کہنے لگا میں مشورہ دینے آیا ہوں، آپ چلے جائیں، اگر نہیں جائیں گے تو آپ کو مار دیا جائے گا یا قید کر لیا جائے گا۔ سرکار غریب نواز فرماتے ہیں جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں نا، رسول کائنات سے پیار کرنے والے ہوتے ہیں، وہ موت سے ڈرا نہیں کرتے ہیں، اس لیے کہ مرنے کے بعد تو رسول کائنات کا دیدار کرایا جاتا ہے، وہ موت سے ڈرتے نہیں ہیں۔ اس نے اپنا سارا کام شروع کیا، اور جب جادو کرنے لگا نا، سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ یہ جو کر رہا ہے اسے کرنے دو، ابھی وقت آئے گا کہ یہ بھی آپ کی جماعت میں، آپ کی شمولیت میں آ جائے گا۔ کہ سبحان اللہ۔ وہ کرتا رہا، سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ اس کے ہر حربے کا توڑ دیتے رہے، ہر حربے کا، ہر چال کا جواب پیش کرتے رہے، اور تھوڑی دیر کے بعد جب کافی لوگ جمع ہو گئے اور وہ ہارنے لگا تو سرکار غریب نواز کے قدم آز میں آ گیا، اور آنے کے بعد کہنے لگا جتنا جادو میں نے سیکھا ہے سب آپ کے اوپر استعمال کر دیا ہے، ایک بات بتا دیں وہ کون سا عمل ہے، وہ کون سا وظیفہ ہے، وہ کون ایسا جلوہ ہے جس میں آپ گم ہیں اور آپ پر اثر نہیں ہوتا؟ تو سرکار غریب نواز نے فرمایا تھا کوئی وظیفہ نہیں، جلوہ رسول کائنات ہے جو میری آنکھوں میں موجود ہے، جلوہ رسول کائنات ہے جو میری آنکھوں میں موجود ہے۔ وہ کلمہ پڑھ کے دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے، اور جب بادشاہ نے یہ دیکھا نا کہ جس کو ہم نے بھیجا تھا اس نے ہی کلمہ پڑھ لیا ہے، ناراض ہو گیا، ناراض ہوا تو پانی ہی بند کر دیا، پانی بند کیا۔ ادھر سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ نے
किसी को पानी लेने के लिए भेजा, पता चला पानी बंद है, पानी नहीं मिलेगा, हर कोई पिएगा मगर आपको नहीं मिलेगा। आपने हजारों मर्तबा सुना होगा कि कासे में पूरा सागर चला आया, और जब फिर से वो लोग परेशान होने लगे, फिर से आए, माफी मांगी, और फिर से सरकार गरीब नवाज का वो कासा, वो प्याला उस दरिया में डाला गया, फिर से पानी आ गया। कहने का मतलब ये है कि सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में जो भी जाता है या जहां से भी जाता है, अपने दामन उम्मीद को पुर करके वापस आया करता है, दामन उम्मीद को भर के वापस आया करता है। और उस बारगाह में एक औरत आई ना, आने के बाद रोने लगी, और जब रोने लगी, सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नमाज पढ़ रहे थे। अब जब नमाज से फारिग हुए, पूछा क्या बात है? आप फरमाती हैं कि बादशाह ने मेरे बेटे को कत्ल कर दिया है, और मैं चाहती हूँ कि आप मेरी मदद कर दें। मेरे बुढ़ापे का सहारा वही था, मेरे लिए बुढ़ापे की लाठी था वो, और मैं चाहती हूँ कि आप मेरी मदद फरमाएं। सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अगर नाहक कत्ल किया गया होगा तो अल्लाह असबाब पैदा फरमा देगा। अगर नाहक कत्ल किया गया होगा, कोई जुर्म नहीं होगा, तो अल्लाह असबाब पैदा फरमा देगा। सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस बूढ़ी माँ के साथ बादशाह के दरबार में पहुंचे, और पहुंचने के बाद फरमाते हैं कि अगर तूने इसको बिना किसी जुर्म के कत्ल किया है, कोई जुर्म नहीं है इसका, और फिर भी सजा मिली है। आज भी अगर देखें ना तो हमारे न जाने कितने नौजवान भाई कैद हैं, और वो 2040-50 में छूटेंगे तो क्या आएगा मीडिया पे, इन्हें शक की बिना पर 20-25 साल की सजा में इन्हें कैद कर दिया गया, पूरा फ्यूचर बर्बाद हो गया, पूरी जवानी चली गई। इसलिए ये बुजुर्गों की तालीमात है कि पढ़ाई के मैदान में आगे आइए, अल्लाह की इबादत में आगे आइए। जब अल्लाह की इबादत करेंगे, अल्लाह की बारगाह में अपने सरे नियाज को, अपने सरे नाज को खम करेंगे, अल्लाह के घर को आबाद करेंगे और अल्लाह की मानेंगे, तो अल्लाह हर मैदान में हमें फतेह याबी अता करता चला जाएगा। मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा गया था कि जब आप लड़ते हैं तो क्या सोच के लड़ते हैं? आप फरमाते हैं कि मैं जब भी लड़ता हूं, अपने दुश्मन को देखता हूं तो पहले ही अंदाजा कर लेता हूं कि मुझे वार कहां करना है, वार कहां पे करना है, और मैं लड़ता ही जीतने के लिए हूं। और वही मौलाए कायनात को ना मस्जिद में देखा गया कि सूखी रोटी है और अपने पैर से तोड़ते हैं, हाथ से नहीं तोड़ते हैं। बाबे खैबर को एक हाथ से उठाकर फेंकने वाला शख्स, जिसे शेरे खुदा कहा जाता हो, मस्जिद के अंदर बैठकर सूखी रोटी अपने हाथ और पैर का जोर लगाकर तोड़ते हैं, फिर पानी में डुबोते हैं और फिर उसे खाते हैं। मस्जिद के बाहर हसनैन करीमैन में सबील लगाई हुई थी ना, गरीबों को खाना खिला रहे थे, पानी पिला रहे थे। एक शख्स आया और कहने लगा, मुझे एक हिस्सा नहीं 2 हिस्सा चाहिए। आप फरमाते हैं 2 हिस्सा क्यों चाहिए? हर कोई तो ईमानदारी से 1 लेके जा रहा है, आप 2 क्यों मांग रहे हैं? आपने जब ये फरमाया ना तो आने वाले शख्स ने कहा, मैंने मस्जिद के अंदर देखा है एक शख्स बैठा हुआ है जो, और जिसके पास खाने के लिए सिर्फ सूखी रोटी है, वो पानी में भिगो भिगो कर खाते हैं। मुझे 2 हिस्सा मिल जाएगा, अपना हिस्सा मैं इस्तेमाल कर लूंगा, दूसरा हिस्सा उस बैठने वाले शख्स को दे दूंगा। हसनैन करीमैन ने कहा, तुझे मालूम नहीं उन्हें शेरे खुदा कहा जाता है, जिनकी बरकत से, जिनके कदमे नाज की बरकत से उनके बेटे तुझे खाना खिला रहे हैं, उस शख्स का नाम मौलाए कायनात है। आपसे पूछा गया आप लड़ते कैसे हैं, तो आपने कहा मैं लड़ता ही जीतने के लिए हूं, जीतने के लिए लड़ता हूं, और जब अल्लाह की रजा के लिए लड़ता हूं तो वो ताकत रसूल कायनात की होती है, वो रहमत परवरदिगार की होती है, और जो रोटी खा रहा हूं ये मेरी अपनी ताकत है। जब अल्लाह की ताकत, अल्लाह की रहमत कब हमारे पास आती है? जब हम अल्लाह के हो जाते हैं, जब अल्लाह के लिए जीते हैं। हमारा तो कोई दिन अल्लाह के लिए नहीं गुजरता, एक एक दिन का 24-24 घंटा गुजर जाता है। जरा दिल पे हाथ रख के सोचना, पहला कलमा नसीब होता है क्या?
24 घंटा गुजरने के बाद ये महसूस करें क्या पहला कलमा नसीब होता है? नहीं होता है। इतनी जलालत के बाद भी अगर हम आपस में लड़ते रहे तो मजा कोई तीसरा ले जाएगा। अगर हम आपस में लड़ते रहे तो फायदा किसी और का होगा, और यही हो ही रहा है। जब से हम लड़ने लगे तो आवाज कोई और हो गए। अब भी अगर बारगाहे सरकार गरीब नवाज में चलकर या अल्लाह की रहमत की रजा के लिए, रसूल कायनात की नजर रहमत के लिए ये आहद कर ले कि आज से हम अपने भाइयों की मदद करेंगे, अल्लाह के लिए जिएंगे, तो वो दिन दूर नहीं कि सारी कायनात हमारे कदमों में झुकती नजर आएगी। सारी कायनात आएगी, मगर हम पहले सुधर तो जाए। हम ही बिगड़े हुए हैं तो सुधरेगा तो। दुआ करें कि रब्बे काबा हम सबको बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, बारगाह सरकारे गरीब नवाज से फैज लेने की तौफीक अता फरमाए, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, नमाज़े पंजगाना बादा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। दुआ करें परवरदिगार हम सब के गुनाहों को माफ फरमाए। और एक ऐलान आखिरी में कि परसों इंशाल्लाह 11 बजे आपकी मस्जिद में उर्से सरकारी गरीब नवाज मनाया जाएगा। आपसे गुजारिश है कि आप शिरकत फरमाएं और सवाब-ए-दारैन हासिल करें। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह।